पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स में 6,287 पॉइंट्स की बड़ी गिरावट। ट्रेडिंग रोक दी गई है। 100 इंडेक्स 1,12,504 पॉइंट्स की सतह पर आ गया। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। आपको बताएं, इस खबर से मुतालिक पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज शदीद मंदी देखी गई है। 100 इंडेक्स में 3,100 जायद पॉइंट्स की कमी। मार्केट 1,17,000 और 1,16,000 की दो नफसियाती हदें गंवा बैठी। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। आपको बताएं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते का पहला दिन स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी देखने में आई है। 100 इंडेक्स में 6,287 पॉइंट्स की बड़ी गिरावट देखने में आई है। इंडेक्स 1,12,504 पॉइंट्स की सतह पर आ चुका है। सरमायाकारों के अरबों रुपए भी डूब गए हैं। आपको बताएं, अहम खबर है, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते का पहला दिन स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी देखने में आई है। 100 इंडेक्स में 6,287 पॉइंट्स की बड़ी गिरावट देखने में आई है। इंडेक्स 1,12,504 पॉइंट्स की सतह पर आ चुका है। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए हैं। आपको बताएं, इस खबर से मुतालिक पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते का पहला दिन है। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी देखने में आई है। 100 इंडेक्स में 6,287 पॉइंट्स की बड़ी गिरावट। ट्रेडिंग भी रोक दी गई है। इंडेक्स 1,12,504 पॉइंट्स की सतह पर आ चुका है। सरमायाकारों के अरबों रुपए भी डूब चुके हैं। आपको बताएं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते का पहला दिन है। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी देखने में आई है। 100 इंडेक्स में 6,287 पॉइंट्स की बड़ी गिरावट। ट्रेडिंग को भी रोक दिया गया है। इंडेक्स 1,12,504 पॉइंट्स की सतह पर आ चुका है। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए हैं। इस खबर से मुतालिक आपको आगाह करें, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते का ये पहला दिन है। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी देखने में आई है और ट्रेडिंग को भी रोक दिया गया है। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। इंडेक्स 1,12,504 पॉइंट्स की सतह पर आ चुका है। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए हैं। पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज शदीद मंदी देखने में आई है। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। 100 इंडेक्स में 6,287 पॉइंट्स की बड़ी गिरावट। इंडेक्स 1,12,504 पॉइंट्स की सतह पर आ चुका है। सरमायाकारों के अरबों रुपए भी डूब गए हैं। आपको बताएं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते का ये पहला दिन है। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी देखी गई है। सलेमान नकवी माहिर माशियात हमारे साथ मौजूद हैं। सलेमान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने एबीएन को वक्त दिया। कहिएगा, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज शदीद मंदी देखने में आई है, क्या समझते हैं, किन अवामिल का नतीजा है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मंदी का बुनियादी रीजन वही इंटरनेशनली जो ट्रेड टैरिफ्स जो इम्पोज करे गए हैं, उसकी वजह से पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केटों में गुज़िश्ता कई दिनों से मंदी का सिलसिला जारी था और हमारी मार्केट में आज फर्स्ट टाइम उसका असर लिया है। अदरवाइज जो दो ट्रेडिंग सेशन जुमा और जुमेरात गए वो बहुत अच्छे गए। तो ये नेचुरल बात है, चैन इम्पैक्ट होता है, लेकिन मैं समझता हूँ हमारी मार्केट में फॉरेनर्स का क्वांटम इतना है नहीं, कुछ थोड़ा ओवर रिएक्शन भी है। बहरहाल ये सूरत हाल है, लेकिन इससे अच्छी बात जो है वो ये है कि ये एक कोई नेचुरल क्लैमिटी या आफत नहीं है। जैसे कोविड-19 जो था वो एक नेचुरल आफत थी और उसका कोई कैलकुलेशन नहीं बन सकती थी कि वो कब तक जाके सेटल होगी। लेकिन ये क्योंकि मैन मेड है, इनकी टैरिफ के इश्यूज हैं, ये मिल के बैठेंगे, हल करेंगे, तो जब भी ये हल की तरफ जाएंगे तो इंशाल्लाह बाउंस बैक भी ऐसे ही होगा स्टॉक मार्केट। अच्छा सलेमान साहब, ये भी कहिएगा, आपने कहा कि कोई ओवर रिएक्शन नहीं है, कोई आफत नहीं है, इसको कोप अप करने के लिए अब हम क्या कर सकते हैं? हमारा पाकिस्तान का इशू कोई भी नहीं है। पाकिस्तान का जो है अमेरिका से ट्रेड सरप्लस है $3 बिलियन का। हम एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं, इंपोर्ट कम करते हैं। हम थोड़ा ड्यूटीज़ में रद्द-बदल करें, थोड़ी अमेरिका से इंपोर्ट बढ़ाएं, थोड़ी बातचीत करें तो मसले हमारे सेटल हो सकते हैं और उससे टेक्सटाइल सेक्टर को प्रॉब्लम है। तो हमें डायरेक्टली कोई इम्पैक्ट नहीं। यही वजह थी कि आज जुमेरात और जुमे को हमारी मार्केट बहुत मजबूत चल रही थी, कोई ऐसा इशू नहीं आया था और आज भी स्टार्ट में मजबूत थी। तो ये कि अल्हम्दुलिल्लाह हमें वो डायरेक्ट वो मसाइल नहीं है हरगिज़ जो दूसरे ममालिक को हैं। मसलन खलीजी ममालिक जो अरब ममालिक हैं वो इसलिए उनकी स्टॉक मार्केटें घटी हैं कि ऑयल बहुत घट गया है, तो उनका बराह रास्त उनकी मईशत का ताल्लुक ऑयल से। लेकिन हमें तो फ़ायदा है, ऑयल घटने से बेतहाशा फ़ायदा है। हमारा इम्पोर्ट बिल कम होगा, इन्फ्लेशन में कमी आएगी, इंटरेस्ट रेट कम होगा, तो हमें तो बेतहाशा फ़ायदे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह IMF से डील हो चुकी है, बिजली की कीमतें घट गई हैं, सर्कुलर रेट से रिलेटेड इश्यूज को हल करा जा रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इंडिकेटर्स बहुत अच्छे और मजबूत हैं। मगर ये कि ज़ाहिर है इंटरनेशनल मार्केटें ख़राब हैं, उसका चैन इम्पैक्ट होता है, तो ये है।
اور جیسے ہی یہ معاملات تھوڑے حل ہوں گے انشاءاللہ بہتری کی طرف جائیں گے. اچھا سلمان صاحب، یہ بھی کہیے گا کہ یقیناً یہ جو صورتحال ہے اس سے انویسٹرز کا کانفیڈنس بھی کم ہوگا، تو اس کانفیڈنس کو واپس لانے کے لیے کیا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ نہیں دیکھیں، میں اگر یہ اپرچونٹیز بن رہی ہیں، کیونکہ میں نے کہا نا براہ راست پاکستان کا اس سے تعلق نہیں ہے، اور خدا نخواستہ پاکستان کا براہ راست تعلق ہوتا ہے، کوئی ایسا ایشو ہوتا ہے جس سے حکومت کو خطرہ ہے یا بارڈر پہ کوئی بڑا ٹینشن ہے نا، یا ہمارے میکرو اکنامک انڈیکیٹرز ویک ہیں اور ہمارا جو ہے ڈالر بڑھنے لگے، وہ پرابلم سیریس ہوتی ہے. تو الحمدللہ کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے. سرمایہ کاروں کو چاہیے وہ انتظار کریں، اور یہ کیونکہ یہ انٹرنیشنل لیول کا معاملہ ہے، اور انٹرنیشنل لیول کا معاملات بڑی جلدی حل ہو جاتے ہیں، مل کے بیٹھتے ہیں اور وہ حل ہو جاتے ہیں. تو ہمیں امید ہے جیسی وہ حل کی طرف جائیں گے فوراً ریکوری بھی آئے گی. تو انویسٹر کے لیے اپرچونٹی بن رہی ہے کہ بہت چیزیں بڑی مہنگی تھیں، آپ پچھلے ہفتے تک کافی سستی ہیں اور تھوڑی بہت سستی ہو جائیں گی، تو اب بائنگ اپرچونٹی بھی بنے گی. سلمان صاحب، یہ بھی کہیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا صرف مارکیٹ کا ری ایکشن ہے یا انڈرلائنگ اکانومی بھی پریشر میں ہے اس سے؟ بالکل بھی نہیں. انڈر لائن کیسے؟ ابھی آئی ایم ایف سے ڈیل ہو گئی ہے، اگر پریشر ہوتا تو کیا ڈیل ہو سکتی تھی؟ ڈیل آئی ایم ایف کا ریویو ہوا ہے، انہوں نے ہر چیز چیک کری ہے الحمدللہ، اس کے بعد انہوں نے ہمیں اوکے کرائے ہیں. پھر اس کے بعد ابھی بجلی کی قیمتیں حکومت نے گھٹائی ہیں. بھئی پیسے ہوں گے جبھی تو قیمتیں گھٹا رہے ہیں، اگر پرابلم میں ہوتے کیوں گھٹاتے؟ پھر اس کے بعد سرکولر ڈیٹ کا ایشو حل ہونے جا رہا ہے الحمدللہ، اس کے بارے میں اچھی خبریں ہیں. تو کوئی ایسی پرابلم انڈر لائن نہیں ہے. ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ بہت کنٹرول میں ہے. ہمارا انفلیشن 1% کے اندر آ گیا سال کا، ہے نا. ہماری کرنسی اسٹیبل ہے الحمدللہ، اور انشاءاللہ امید ہے قریب آئیں گے، ہمیں پیسے مل جائیں گے، ہمارا ریزرو بھی بڑھ جائے گا اور ریٹنگ بھی بڑھ جائے گی. تو اللہ کا شکر ہے کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے. سلمان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک کی پالیسی ریٹ یا ٹیکس ریفارم کا اسٹاک مارکیٹ کا ڈاؤن ٹرن میں کوئی رول ہے؟ نہیں ایسا نہیں ہے. پالیسی ریٹ اسٹیٹ بینک کا مینڈیٹ ہے، اور ہو سکتا ہے اب وہ تھوڑا گھٹائے، اب جو مانیٹری پالیسی آئے تو اگر وہ انٹرسٹ ریٹ گھٹا تو اس کا پازیٹیو امپیکٹ ہوتا ہے، اور نہیں بھی گھٹتا ہے تو کافی گھٹ چکا ہے. تو اسٹیٹ بینک جو ہے وہ اپنے بیلنس اور بہت ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے پالیسی ریٹ کا ڈیسائیڈ کرتے ہیں کیا انٹرسٹ ریٹ ہونا چاہیے یا ایکسچینج ریٹ. تو وہ بہترین کام کر رہا ہے اس وقت. اچھا سلیمان صاحب، حکومت یہ بھی دعویٰ کرتی ہے کہ تاجر دو اسکیم بھی لائی جا رہی ہے یا ٹیکس بیس بورڈنگ کی پالیسیز بھی لائی جا رہی ہیں، ان کا انڈائریکٹ امپیکٹ مارکیٹ پر پڑ رہا ہے، کیا سمجھتے ہیں کس طرح سے؟ نہیں وہ اچھی چیزیں ہیں. دیکھیں ٹیکس ریونیو جتنا بڑھ رہا ہے، ایگریکلچر ٹیکس لگ رہا ہے، ریٹیلر پہ ٹیکس لگ رہا ہے، پرائیویٹائزیشن کا پروسیس شروع ہو گیا ہے، یہ ساری اچھی چیزیں ہیں، یہ بیسک ریفارمز ہیں. اور یہ جتنے آگے بڑھتے جائیں گے، یہ ہمارا ملک کی اگر بیسک پرابلم ہی یہی چیزیں تھی کہ نہ ایگریکلچر ٹیکس لگتا تھا، نہ ریٹیلر پہ لگتا تھا، نہ پرائیویٹائزیشن پہ کچھ ہوتا تھا. اس میں جتنا کام ہوگا ہمارے ملک کے معیشت کے لیے اتنا ہی بہتر ہوتا جائے گا. سلمان صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ گلوبل اکنامک انسرٹینٹی اور جیسے کہ ابھی آئل پرائسز کی بھی آپ نے بات کیا، جیو پولیٹیکل ٹینشنز ہو گئی، پاکستانی اسٹاک مارکیٹ پر اثر انداز ہو رہے ہیں؟ ہوئے ہیں، چین امپیکٹ کے تحت ہوئے ہیں، مگر براہ راست ہمارا اس سے تعلق نہیں ہے. اور جیسے میں پھر بتاتا ہوں، جیسے سعودی عرب کی مارکیٹیں یا گلف کی مارکیٹیں گھٹی ہیں کیونکہ آئل بہت گھٹ گیا ہے وہاں، اس لیے ان پہ پریشر آیا ہے. اسی طریقے سے یورپ اور دیگر ایشیا، چائنا کی مارکیٹ یا کوریا کی مارکیٹیں گھٹی ہیں کیونکہ براہ راست ٹیرف سے بہت زیادہ متاثر ہے. الحمدللہ ہمارے یہاں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اچھا سلیمان صاحب، یہ بھی کہیے گا کہ فورن پورٹ فولیو انویسٹر کا ٹرسٹ کم ہوتا نظر آ رہا ہے، آپ کیا کہتے ہیں اس کو واپس لانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ ان کی جو وجوہات ہیں وہ دوسری ہیں، کچھ سیاسی بھی ہیں، کچھ اور ہیں، وہ مسائل دوسرے ہیں. اور اچھا ویسے یہ تو ابھی اچھا ہو گیا نا، اگر فارنر زیادہ ہوتے تو مارکیٹ ہماری زیادہ گھٹتی. شکر ہے کہ فارنر اتنے ہیں نہیں ہماری مارکیٹ میں، تو بلیسنگ ہو گیا. تو مگر یہ ہے کہ اس کی جو چیزیں ہیں وہ دوسری ہیں، مارکیٹ سے اس کا لنک اتنا نہیں ہے، دوسرے کچھ اور ریزن ہیں جس کی وجہ سے فارن پورٹفولیو انویسٹمنٹ جو ہے وہ اتنی نہیں ہے اور کم ہے. ٹھیک ہے، ماہر معاشیات سلمان نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اہم معاملے پر ہم سے گفتگو کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ.